खुदारा मेरी आप लोगों से गुजारिश है, जब भी आप अपनी रिकॉर्डिंग पे जाया करें, 1 सॉन्ग 2 सॉन्ग जितनी आपकी तौफीक हो सकती है, भले नॉर्मल से बनाकर उनको दे दिया करें, ताकि वो शराफत साहब के चैनल पर अपलोड कर देंगे और उनसे जो अर्निंग होगी वो उनके बच्चों को जाएगी। शराफत साहब का जो चैनल है उसको अब हम सब सिंगर जितने भी हैं बहन भाई, हमारा फर्ज बनता है कि उनके उस चैनल को हम आगे चलाएं और उनके बच्चों का मुस्तकबिल बनाएं। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शहजादी इरम सयाल और आज मैं आपसे बहुत जरूरी बात करना चाहती हूँ। मेरी आप सब लोगों से गुजारिश है कि मेरी ये वीडियो मुकम्मल देखिएगा। कल जो मियां वाली में कयामत बरपा हुई, उसका मंजर आप सब लोगों ने भी अपनी आंखों से देखा और मैंने भी देखा। आप लोगों ने तो सिर्फ शायद बाहर का मंजर देखा है, उनके घर का मंजर मैंने देखा है अपनी आंखों से। उनकी वालदा की हालत, उनकी फैमिली की हालत। आप मुझे बताइए कि जिस एक घर में से 7 जनाजे निकले, उस घर में कयामत नहीं होगी तो और क्या होगी। मैं बात कर रही हूँ शराफत अली खान साहब की और अनवार अली खान साहब की, जो कि हमारे पाकिस्तान के, हमारे सराकी बेल्ट के सुपरस्टार थे। उन जैसा ना तो कोई अच्छा इंसान मैंने देखा जो इतने प्यारी गुफ्तगू करता हो और इतनी इज्जत एहतराम से बोलता हो। हम सब सिंगर्स आपस में मिलते रहते हैं, एक दूसरे के घर आते जाते रहते हैं, सब कुछ, लेकिन वो इंसान ऐसा शर्म हया वाला था। वो कभी औरत की आंख पे आंख डालकर बात नहीं करता था, हमेशा आंखें झुकाकर बात करता था। मगर कल जो मैंने देखा मंजर, वो कयामत से कम नहीं था। मैं सबसे पहले तो शुक्रगुजार हूं उनकी फैमिली की और उनके खानदान की कि 3 बजे उनका कल जनाजा था और मुझे देर से पता चला और मैं लेट हो गई जनाजे पर। उन्होंने 3 बजे, मैंने उन्हें कहा आप जनाजा पढ़वा दें तो मैं बाद में पहुंचूंगी, मगर उनका एहसान है मुझ पर जिंदगी भर का कि उन लोगों ने जनाजा पढ़वा कर उन्होंने कब्रिस्तान में शराफत अली साहब को और अनवार अली साहब को मेरी खातिर रोके रखा, सिर्फ इस वजह से कि शराफत और अनवार इरम सयाल की खुद इतनी इज्जत करते थे। अगर वो इतने सफर से आ रही है तो हमारा भी हक बनता है कि आखिरी मुंह वो जरूर देखे। तो मैं उनकी शुक्रगुजार हूं, उनके घर वालों की भी और उनके खानदान वालों की भी, कि मैं 1.5 घंटा लेट पहुंची और जब मैं कब्रिस्तान में पहुंची वो मंजर नाकाबिले बर्दाश्त था मुझसे, क्योंकि मैं डिप्रेशन की मरीज हूं। जब से मेरे वालिद फौत हुए हैं मेरा डिप्रेशन का कोर्स चल रहा है और मैं डिप्रेशन में हूं और डॉक्टर ने सख्ती से मना किया है किसी भी परेशानी को मेरे घर वालों को मुझे बताने का या किसी भी ऐसे हादसे में जाने का सख्ती से मना किया है। लेकिन आप यकीन करें कि जब मेरे घर वालों ने इसी वजह से मुझे नहीं जगाया कि मतलब हम जगाएंगे और बताएंगे तो अल्लाह ना करे कोई हादसा पेश आ जाए। तो मैं जब उठी तो मुझे जब ये पता चला तो मैंने कहा नहीं, मुझे जाना है, अभी जाना है, अभी जाना है। और मैं वहां पहुंची और मैं 1.5 घंटा लेट हुई और उन लोगों ने मेरे इंतजार में रखा। उन सबकी मैं एहसानमंद हूं। और दूसरे नंबर पे शराफत अली खान साहब जितने अच्छे इंसान थे वो तो मैं लफ्जों में बयान नहीं कर सकती, और उनके जो जाने की तकलीफ जो है वो भी मैं लफ्जों में बयान नहीं कर सकती। आप ये देख लें कि मुझे डॉक्टर्स के मना करने के बावजूद भी वो मेरे लिए इतने काबिल एहतराम थे कि मैं उनके मैयत पर जरूर पहुंची हूं। और मैं उम्मीद करती हूं वजीर आला पंजाब से मोहसिन नकवी साहब से कि हमारी उम्मीद पर पूरा उतरेंगे और उनके बच्चों के लिए कुछ सोचेंगे, क्योंकि शराफत अली खान साहब का एक बेटा है जो कि छोटा है, 9-10 साल का है, और बड़ी बेटी कोई 13-1 साल की है। बाकी बच्चे छोटे हैं, 3 बेटियां हैं और 1 बेटा है, और अनवार का भी एक ही बेटा है, बाकी बेटी है। उनके साथ जो मौजूद लोग थे वो भी सब इंतहाई गरीब लोग थे। तो मैं हुकूमत से दरखास्त करती हूं कि खुदारा हम फनकारों के लिए कुछ सोचा जाए। जिंदगी का पता नहीं होता, हमारे लिए कुछ ऐसा बनाया जाए कि अगर जो सिंगर के बच्चे जवान हों और पढ़े लिखे हों तो उनको नौकरियां दी जाएं।
اگر وہ اس نوکری کے قابل ہیں، پڑھے لکھے ہیں تو اگر وہ پڑھے لکھے نہیں ہیں تو ان کے لیے کوئی ایسا نظام بنایا جائے کہ ان کو کچھ بجٹ دیا جائے جس سے وہ اپنا کاروبار کر کے اپنی فیملی کو سنبھال سکے. اور اگر بچے چھوٹے ہیں تو ان کی پڑھائی کا خیال رکھا جائے، ان کی بیویوں کا، ان کے بچوں کا کھانے پینے کا خیال رکھا جائے، منتھلی بیس پر انہیں کچھ دیا جائے، ان کے اخراجات دیکھ کر کہ بچوں کی پڑھائی کتنی ہے، بجلی کے بل کتنے ہیں، کھانے کا خرچہ کیا ہے. حکومت میں کمی نہیں آئے گی اس چیز سے، لیکن حکومت کی وجہ سے پتہ نہیں کتنی زندگیاں بچ جائیں گی اور کتنے گھر بچ جائیں گے. مجھے انتہائی افسوس ہے، یہ بات میں کہتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے کہ ہمارے اتنے پاکستان کے بڑے خوبصورت نوجوان اسد جو پچھلے دنوں میں ہی جن کی ڈیتھ ہوئی، گردوں کے مرض میں جو مبتلا تھے، ہماری گورنمنٹ نے توجہ نہیں دی، ہماری گورنمنٹ نے نہیں کہا، کچھ بھی نہیں ان کا خیال رکھا. کیا ہو جاتا اگر کچھ پیسہ ان کے اوپر لگا دیتے تو ایک جان بچ جاتی، بچے یتیم ہونے سے بچ جاتے. وہ بھی کچھ نہیں ہوا. اور اب بھی میں گزارش کرتی ہوں کہ خدا کے لیے کچھ کیا جائے تاکہ اس کے بچوں کی زندگی بن سکے، شرافت صاحب کے اور انوار صاحب کے بچوں کی زندگی بن سکے، ان کی بیوی عزت سے زندگی گزار سکے. جب سروں سے چھت ہٹ جاتی ہے نا تو اس سے نیلام ہونے پر آ جاتی ہیں. تو خدا را میری آپ لوگوں سے گزارش ہے، حکومت سے، کہ خدا کے لیے ان کے بچوں کا خیال رکھا جائے تاکہ کسی بھی بہن بیٹی کی عزت نیلام نہ ہو صرف اس وجہ سے کہ اس نے اپنے بچوں کو پالنا ہے. اگر آپ حکومت والے، آپ گورنمنٹ والے تھوڑا سا خیال رکھ لیں گے تو ایسی ہزاروں زندگی بچ سکتی ہے. دوسری بات، میں اپنے فنکار جتنے بھی حضرات ہیں ہمارے پاکستان کے، ہمارے خاص طور سرائکی بیلٹ کے جو ہمارے سنگر ہیں، یہ پیغام میرا ان کے لیے ہے اور میری گزارش ہے. آپ سب لوگ جانتے ہیں جیسے کہ شرافت علی خان صاحب نے اپنا یوٹیوب چینل بنایا ہوا تھا اور اس سے ان کو ارننگ بھی ہو رہی تھی، شو بھی کر رہے تھے اور اپنے بچوں کا گزر بسر کر رہے تھے. میری اب آپ سب لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ خدا کے لیے ان یتیم بچوں کو اپنا بچہ سمجھیں. وہ شرافت اور انوار کی اولاد نہیں، وہ ہماری اولاد تھی. آج ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا تو کل کو ہمارے ساتھ بھی آ سکتا ہے. میری آپ سب لوگوں سے اتنی گزارش ہے کہ آپ سب لوگ ان کا یوٹیوب چینل آلریڈی ہے پڑا، آپ لوگ صرف اتنا کر دیا کریں کہ جب آپ اپنی ریکارڈنگ پہ جایا کریں، میں خود بھی اس کام کی شروعات کروں گی، جب بھی آپ اپنی ریکارڈنگ پہ جایا کریں، 1 سانگ 2 سانگ جتنی آپ کی توفیق ہو سکتی ہے، بھلے نارمل سے بنا کر ان کو دے دیا کریں تاکہ وہ شرافت صاحب کے چینل پر اپلوڈ کر دیں گے اور ان سے جو ارننگ ہوگی وہ ان کے بچوں کو جائے گی. آپ کو کچھ نہیں جائے گا، آپ نے صرف گانا ہے، آپ کے چند پیسے ویڈیو اور آڈیو پہ لگنے ہیں، لیکن ان کی زندگی بچ سکتی ہے، ان کا مستقبل بچوں کا اچھا ہو سکتا ہے. یہ میں اپنے سنگر حضرات سے بات کرنا چاہتی ہوں اور ان سے گزارش کرتی ہوں، اور اس کام کی شروعات میں خود کروں گی. میں چاہتی ہوں کہ جو شرافت صاحب کا جو چینل ہے اس کو اب ہم سب سنگر جتنے بھی ہیں بہن بھائی، ہمارا فرض بنتا ہے کہ ان کے اس چینل کو ہم آگے چلائیں اور ان کے بچوں کا مستقبل بنائیں. اور امید کرتی ہوں کہ بہت جلدی اچھا رزلٹ آئے گا اور ان کے بچوں کو کچھ ملے گا. لیکن یہ جتنی بھی باتیں میں نے کی ہیں، اگر کسی کو کچھ برا لگا ہو تو میں معذرت کرتی ہوں، لیکن ان کے بچے ہمارے بچے ہیں. میں آپ کو ایک بات سناتی ہوں. شرافت علی خان صاحب ہمارے گھر میں جب پہلی مرتبہ آئے تو فروٹوں کی پیٹیاں اور باقی کافی ساری چیزیں لائے. تو میں نے ان سے کہا کہ شرافت صاحب یہ کیا ہے، اتنا تکلف کیوں کیا آپ نے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم اپنی بیٹی اور بہن کے گھر کبھی خالی ہاتھ نہیں جاتے. تو یہ لفظ میرے لیے بہت بڑی قیمت رکھتے تھے، جس وجہ سے کل میں 7 گھنٹے کا سفر کر کے ان تک پہنچی ہوں. اور باقی میں امید کرتی ہوں کہ میری باتوں پر آپ لوگ ضرور نظر ثانی کریں گے اور گورنمنٹ بھی کرے گی. اللہ حافظ. آپ سب کا بہت شکریہ، آپ نے اتنا وقت دیا میری ویڈیو دیکھنے کے لیے. تھینک یو سو مچ. جی بہت شکریہ شہزادی ارم سیال، آپ کا یہ ویڈیو میسج ہر دل کی آواز ہے. جو آپ نے آواز اٹھائی وہ ہر دل کی آواز ہے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کل جو ثانیہ ہوا میاں مالی میں، اس سے ہر آنکھ عاشق بار ہے. تو ارم سیال نے
हमारी इस धरती की खूबसूरत आवाज़ शहज़ादी इरम सियाल जो फ़नकारों की हमदर्दी के लिए ये आवाज़ उठा रही हैं, बहुत अच्छा मशवरा दिया कि उनके जो चैनल है शराफत स्टूडियो, उसके लिए हमारी इस तरह के खित्ते के आर्टिस्ट जो हैं उनके साथ अगर कोई और भी हमारा भाई आर्टिस्ट उनके साथ हमदर्दी रखता है तो अपना एक गाना ऑडियो वीडियो करवा के उनके चैनल के लिए दे, और उनके चैनल से जो आमदनी आएगी उनकी फैमिली को जाएगी। बहुत अच्छा मशवरा है, बहुत अच्छा डिसीजन है, और मैं सलाम पेश करता हूँ ये शहज़ादी इरम सियाल को जिसने ये कदम उठाया है। तो आइए आप इरम सियाल की आवाज़ बनी है और शराफत स्टूडियो के लिए आप एक गाना दीजिए और उससे जो इनकम होगी उनकी फैमिली को जाएगी। ये आपकी सपोर्ट है, और तमाम देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को जितना हो सकता है शेयर करें, और ये आपकी सपोर्ट है। आप जितनी सपोर्ट करेंगे हो सकता है हमारे इस वीडियो मैसेज के ज़रिए हमारे इस आर्टिस्ट भाई की हेल्प हो सके। मज़ीद ख़बरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए मुल्तान टुडे।